प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं इस्लाम आबाद में, मैं अगर चाहूँगा उस तरफ जाएं, फिर उसके बाद हम दोबारा बात यहीं से शुरू करेंगे। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलाहिजा कीजिए। उनसे करीब तर टैरिफ जो है वो हम देना चाहते हैं ताकि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है वो कंपैरेटिव हो, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो है उसमें इजाफा हो, चूँकि पूरी दुनिया में बैनुल अक़वामी तौर पर जो इजनास की कीमतों में, कमोडिटीज़ कीमत में एक इजाफा है, और जो चंद दूसरे बैनुल अक़वामी तग़य्युर और तब्दीलियाँ आ रही हैं, उसमें पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है वो पूरी तरह मुकाबले के लिए तैयार। जो तीसरा फैसला काबीना ने किया है, जिसके बारे में बड़ी देर से खबरें भी चल रही हैं और बार बार मीडिया पर चलता भी है, काबीना ने बिजली की कीमत में इजाफे की मंजूरी दी है, लेकिन इस शर्त पर और कंडीशन पर वज़ारत तवानाई को ये हदायत की गई है कि मुल्क के जो गरीब तरीन सारिफ हैं, जिनका भी एक कमी आना शुरू हो जाएगी, जिससे फिर हम एक मुस्तहकम बुनियाद, और ये बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो नवंबर दिसंबर में जाके आपको नज़र आएगा कि पाकिस्तान की जो मईशत है उसमें अब इस्तेहकाम आ गया, और बहुत सारे इश्यूज इस वक्त पेंडिंग हैं बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों से और दूसरे बैनुल अक़वामी जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे, तो वो सारे मामलात जो हैं वो अगले चंद हफ्तों में हल होने जा रहे हैं और पाकिस्तान की मईशत जो है वो मुस्तहकम होने जा रही है अल्लाह ताला के करम से। और जो बिजली की फरामी है उसमें उतार चढ़ाव आता रहता है, हमें ज़रूर कुछ गैर मामूली तौर पर मामलात को देखना पड़ा है, लेकिन हमने उसको संभाला दिया है और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ इसको खुद ज़ाती तौर पर इसकी निगरानी कर रहे हैं। आज सुबह भी हमने उनको एक रिपोर्ट किया, जो सारे मामलात हैं हम इस पर कायम हैं, और अब बाकी बात डॉक्टर मुसद्दिक मलिक करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। मेरे ख्याल में जो आज की बात है वो तो खुर्रम दस्तगीर साहब ने आपके सामने रखी दी है। मैं आपके सामने सिर्फ 2-3 नुकात रखूँगा। पहला नुक्ता ये है कि खुर्रम साहब ने कहा कि अक्टूबर नवंबर के बाद बिजली की कीमतों में कमी आना शुरू हो जाएगी। जो चीज़ें हो चुकी हैं उन पर तो हमारा इख्तियार नहीं है, यानी अगर 3-4 साल के अंदर एक ख़ास तरीक़ाकार से महकमा को चलाया गया है तो उसके ऊपर तो हमारा इख्तियार नहीं है। उसकी कीमत तो हमें भी देनी पड़ रही है, आपको भी देनी पड़ रही है, सार्फिन को भी देनी पड़ रही है, और बड़ा मुश्किल का सामना है सबको, हमें भी आपको भी। लेकिन जो चीज़ आज हमने खुर्रम साहब ने आपके सामने रखी है वो ये है कि हमारी कारकर्दगी, यानी जो हम आपको हमेशा से कह रहे थे कि हमें 3-4-5-6 महीने चाहिए जिनके बाद हमारी कारकर्दगी के असरात आप तक पहुँचेंगे, तो इंशाअल्लाह ये जो फैसले हम कर रहे हैं ये 2 महीने 2.5 महीने गुजरे हैं, कोई 2-3-4 महीने वो नज़र आनी शुरू हो जाएगी। ये जिस चीज़ को हम रीबेसिंग कह रहे हैं, जिसका जिक्र किया है खुर्रम साहब ने, ये रीबेसिंग है क्या? बुनियादें नौ जी, ये बेसिकली जी बिजली की पैदावारी कीमत है। बिजली की पैदावारी कीमत में क्या होता है? बिजली की पैदावारी कीमत के अंदर ईंधन की कीमत है, और उसके अलावा जो आपकी चोरी चकारी आपने पहुंचाना होता है, किसी जगह पे चोरी हो गई, किसी जगह पे कलेक्शन नहीं हुई, जिसको मैं असल परफॉर्मेंस कहता हूं, ये 2 बड़े बड़े कंपोनेंट हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर रीबेसिंग की जाती है कि बिजली की पैदावारी कीमत और बिजली आप तक पहुंचाने की कीमत जो है उसको रिवाइज किया जाए। कानून ये कहता है कि आपने ये रिविजन थोड़े थोड़े अरसे के बाद मुसलसल करते चले आना है, मगर पिछली हुकूमत ने ये किया कि फरवरी 2021 के बाद, जैसा कि आपने पेट्रोलियम के शोबे में भी देखा कि जाते जाते सब्सिडी लगा दी, जिसको हम बारूदी सुरंग कह रहे हैं, कि जाते जाते सब्सिडी दे दी, जाते जाते कीमतें फ्रीज कर दी, यानी महंगी लेके सस्ती बेचते रहो। बिल्कुल उसी तरीके से वो जो तरीक़ाकार तय हुआ है, कानूनन तय हुआ है रीबेसिंग का, फरवरी 21 के बाद से पिछली हुकूमत ने रीबेसिंग नहीं की। रीबेसिंग ना करने का मतलब ये नहीं कि आपने कीमत अदा नहीं की। रीबेसिंग का मतलब सिर्फ ये है कि आज जो हम आके आपके सामने ये अनाउंसमेंट कर रहे हैं, उन्होंने ये अनाउंसमेंट नहीं की
اور فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے اندر آپ کے اوپر جتنے پیسے پڑتے تھے وہ ڈالتے چلے گئے مگر اس کی اناؤنسمنٹ نہیں کی. بس یہ فرق ہے. آج بھی جو ہم آپ کے سامنے کر رہے ہیں وہ اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں. اگر ہم یہ ری بیسنگ نہ کریں تو یہی پیسے جو ہیں 1-8 روپے کے اوپر نیچے سے یہی پیسے آپ کے پاس فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ میں آ جائیں گے. ایسا نہیں کہ آپ قیمت ادا نہیں کریں گے, صرف یہ ہے کہ آپ اناؤنسمنٹ نہیں کریں گے, آپ عوام کے سامنے آ کے اپنے آپ کو احتساب کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کریں گے. آپ کہیں گے, یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے یہ ہماری پچھلے سال کی جو پیداواری قیمت تھی اس کی بنیاد کے اوپر نئی قیمت جو ہے وہ طے کر دی, یہ نہیں کہیں گے. مگر نئی قیمت تو سب ادا کریں گے, مگر وہ قیمت چھپی رہے گی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے اندر. اور ساتھ ہی کوارٹرلی ٹیرف ایڈجسٹمنٹ, دو چیزیں ہوتی ہیں جی, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ اور کوارٹرلی ٹیرف ایڈجسٹمنٹ. اس کی وجہ سے یہ جو تمام اب ری بیسنگ ہے یہ آلریڈی پاکستان کے صارفین ادا کر رہے ہیں. تو بنیادی طور پہ جو نقطہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کیونکہ ہمیں حکم ہے وزیر اعظم کا کہ آپ نے ٹرانسپیرنٹلی جو ہو رہا ہے وہ عوام کے سامنے رکھنا ہے, ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. مگر یہی ہو رہا تھا, ہر مہینے ہو رہا تھا, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں ہو رہا تھا. آپ کے ہر ایک کے بل کے اوپر آ رہا تھا کہ 8 روپے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہے, 9 روپے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہے, 6 روپے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہے. قیمت آپ ادا کر رہے تھے, اناؤنسمنٹ نہیں ہو رہی تھی. یعنی حکومت کو آ کے آپ کے سامنے کٹہرے میں کھڑا نہیں ہونا پڑتا تھا. تو ہم نے فیصلہ کیا کہ اگر ہم یہ کر رہے ہیں تو چھپ کے کیوں کریں, آپ کے سامنے مقدمہ رکھیں اور آپ کو بتائیں کہ 2021 سے یہ رکا ہوا ہے معاملہ. اگر یہ 8-8 آنے 1-1 روپیہ کر کے وقت کے ساتھ ساتھ آگے پیچھے کرتے رہیں تو پھر اس طرح کی اناؤنسمنٹس کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. مگر کیونکہ پچھلی حکومت نے ایسا نہیں کیا تو آج ہمیں آپ کے سامنے آ کے یہ پورا مقدمہ جو ہے وہ پیش کرنا پڑ رہا ہے. تیسرا جو حکم وزیر اعظم نے دیا جو لاگو ہوتا ہے پوری انرجی سیکٹر کے اوپر, نہ صرف بجلی پہ, گیس پہ, ہر چیز پہ, وہ یہ ہے کہ آپ نے غریب شخص کو بچانا ہے. اگر میرا انالیسس ٹھیک ہے اور خرم صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں تو ہمارے پاس جو گھریلو صارفین ہے وہ تقریباً 27 ملین کنیکشن گھریلو صارفین کے. 13 ملین کنیکشنز کو یعنی 13 ملین خاندانوں کو آپ اس کو 6 سے یا 8 سے ضرب دے دیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے لوگ, تقریباً 45% پاکستان کی جو آبادی ہے اس کو اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. یہ جو نئی ایڈجسٹمنٹ کی گئی ہے اس میں یہ انشور کیا گیا ہے کہ 13 ملین جو پاکستان کے کنیکشن ہیں یا 8 کروڑ 8.5 کروڑ لوگ جو ہیں ان کے اوپر اس ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کا کوئی فرق نہیں پڑے گا, وہ پروٹیکٹڈ کلاس کے اندر آتے ہیں. تو بس یہی 3 نکات میں نے آپ کے سامنے وضاحت کے طور پہ رکھنے تھے. وہ میں دوبارہ سے ریٹریٹ کر دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ ہماری کارکردگی کی بنیاد پہ جو ہم اقدامات اٹھا رہے ہیں پرفارمنس کے حوالے سے بھی, ڈسکوز کے اندر بھی, انشاءاللہ اکتوبر نومبر کے بعد آپ دیکھیں گے بتدریج بجلی کی قیمت نیچے آنا شروع ہو جائے گی. نمبر 1. نمبر 2, جو اعلان کیا گیا ہے ایسا نہیں کہ آپ اس کی قیمت ادا نہیں کر رہے تھے, صرف جس چیز کو پہلے فیول ایڈجسٹمنٹ کہا جاتا تھا اب وہ ری بیسنگ میں آ گئی ہے, تقریباً 90% اس کا جو ہے وہ ری بیسنگ کے اندر آ گیا ہے. تو قیمت آپ ادا کر رہے تھے, اناؤنسمنٹ